اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شیخ محمد سعید ماسٹر ایچ ایس گنٹو بودرا آپ کا استاد آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج کا ٹاپک جو ہے وہ ہے شبیب رضوی کی غزل نمبر 1۔ پہلے اس غزل کے اشعار میں لائے میں پڑھوں گا، اس کے بعد انہیں اشعار کی تشریح اور توضیح آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ کتاب بند سہی ہر پتر کھلا رکھنا، کتاب بند سہی ہر پتر کھلا رکھنا، مباحثے کا ہمیشہ ہی در کھلا رکھنا، سکوت شب سے بھی اکتا کے لوٹ سکتا ہوں، سکوت شب سے بھی اکتا کے لوٹ سکتا ہوں، میں کہہ کے آیا ہوں بچوں سے گھر کھلا رکھنا، ہماری شرط کہ ہم پہ ہو سائے رحمت، تمہاری ضد ہے کہ کوفے میں سر کھلا رکھنا، شکستگی ہوئی ظاہر تو موت لازم ہے، کھلی ہواؤں کے دھارے پہ پر کھلا رکھنا، کسی کا ہاتھ بڑھے یا کھچے یہ اس کا نصیب، ہمارا فرض ہے دستے ہنر کھلا رکھنا، کتاب بند سہی ہر پتر کھلا رکھنا۔ تو اس غزل کے حوالے سے کتاب بند سہی ہر پتر کھلا رکھنا، مباحثے کا ہمیشہ ہی در کھلا رکھنا، یعنی انسان کو ہمیشہ مباحثے کا بحث و تمہیز کا دروازہ کھول کے رکھنا، اس بحث و تمہیز کے دروازے کو کبھی بند نہ رکھنا، کتاب بند سہی ہر پتر کھلا رکھنا، آدمی کو ہمیشہ یہ زبان جو ہے اس سے دوسروں کے سامنے ایسا کلام کرنا چاہیے جس کلام کی وجہ سے ان کو فائدہ پہنچے، مباحثے کا ہمیشہ ہی در کھلا رکھنا، سکوت شب سے بھی اکتا کے لوٹ سکتا ہوں، میں کہہ کے آیا ہوں بچوں سے در کھلا رکھنا، سکوت شب سے بھی اکتا کے لوٹ سکتا ہوں، یعنی رات کی تاریکی میں جب آدمی کو سکون مل جائے، اس رات کی تاریکی میں بھی مجھے اگر سکون نہ ملا تو یہ بہت بڑی پریشانی ہے، یہی وجہ ہے سکوت شب سے بھی اکتا کے لوٹ سکتا ہوں، اسی لیے میں نے اپنے بچوں کو یہ کہہ کے رکھا ہے کہ اپنے مکان کا دروازہ کھول کے رکھنا، ممکن ہے کہ اس رات کی خاموشی میں بھی مجھے سکون اور سکوت نہ مل سکے، ہماری شرط کہ ہم پہ ہو سائے رحمت، تمہاری ضد ہے کہ کوفے میں سر کھلا رکھنا، ہماری شرط یہ ہے کہ تمہاری وجہ سے ہم پہ آسمان سائے رحمت کرے، لیکن تم جو ہو تم اس ضد پہ ہو کہ آل بیت جو ہیں ان پہ تم نے مظالم کے پہاڑ ڈھائے، اس طرح سے
उनको सरेआम कूफा में परेशान कर दिया, ज़लील कर दिया, नऊज़ बिल्लाह। तो इस तरह से हालांकि हम ये चाहते हैं कि हम पे साए रहमत हो। शिकस्तगी हुई ज़ाहिर तो मौत लाजिम है, खुली हवाओं के धारे पे पर खुला रखना। जब इंसान पे शिकस्तगी ज़ाहिर होती है, शिकस्तगी का मतलब है कि आप पे मौत लाजिम है, यानी अगर हम अपने पैरों को ना हिलाएं, अगर हम कोशिश न करें, अगर हम तजस्सुस न करें, जुस्तजू ना करें, इसका मतलब है आदमी मर जाएगा। इसलिए आदमी को चाहिए कि वो हमेशा खुली हवाओं के दायरे पे हमेशा अपने पर उसको खोल के रखना चाहिए। किसी का हाथ बढ़े या खींचे ये उसका नसीब, हमारा फ़र्ज़ है दस्ते हुनर खुला रखना। हमारा काम यह है कि हम लोगों को फ़ायदा पहुँचाएं, हमारा काम यह है कि हम लोगों को तालीम दें, हमारा काम यह है कि हम लोगों को दावत दें, चाहे वो लोग इस दावत की तरफ आए या ना आए। इसलिए कुरान ने कहा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप इन लोगों को डराइए, आप इन लोगों को डराइए, चाहे ये आपकी दावत माने या न माने। लस्त अलैहिम बिमुसैतिर इल्ला मन तवल्ला व कफर, लेकिन जो आपकी दावत से रूगर्दानी अख्तियार करेगा फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबुल अकबर, अल्लाह ताला उसको बहुत बड़े अजाब में गिरफ्तार करेगा। इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम, उनको मेरी तरफ वापस लौटना है और मैं ही उनका हिसाब ले लूँगा। किसी का हाथ बढ़े या खींचे ये उसका नसीब, कोई हमारी तरफ इल्तिफात करे या ना करे उसका तो अपना नसीब है। उसकी बदकिस्मती है कोई उस्ताद के कलाम से फैज़ याब ना हो जाए, ये स्टूडेंट की अपनी बदकिस्मती है। लेकिन उस्ताद का काम क्या होना चाहिए? हमारा फ़र्ज़ है दस्ते हुनर खुला रखना कि लोगों को फ़ायदे की बात पहुँचाए, लोगों को हुनर सिखाए, लोगों को तजुर्बा सिखाए, लोगों को वो काम बताएं, वो कलाम बताएं जिनसे उनकी ज़िंदगी निखर जाएगी, संवर जाएगी, सुधर जाएगी। ये दूसरी बात है कि उनका हाथ उसकी तरफ बढ़े या उनकी हाथ उसकी तरफ उसे खींच जाए, ये उनका तो अपना नसीब है। लेकिन हमारा काम ये होना चाहिए कि हम लोगों के लिए काम करें। तो इस तरह से शबीब रिजवी की ये गज़ल नंबर 1 है। इन अशार की हमने आपके सामने तावज़ी और तशरीह कर दी। इंशाअल्लाह फिर आपके साथ मुलाकात हो जाएगी दूसरे क्लास में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।